बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मी मिसिदा नमाज़ उर्दू टीचर। आज हम पढ़ने जा रहे हैं आराम और सुकून। आराम और सुकून से क्या मुराद है? आराम और सुकून का हमारी ज़िंदगी में क्या किरदार है और इसकी क्या अहमियत है? इसके लिखने वाले हैं मुसन्निफ़ सैयद इम्तियाज़ अली ताज। इनका मुकम्मल तारुफ मैं आपको पिछले लेक्चर में करवा चुकी हूँ। आज हम आराम और सुकून तफसीलन कहानी पढ़ेंगे। ये एक मज़ाहिया तर्ज मुश्तमिल है और जबकि एक मुकालमा नगारी के फ़न से मुतारफ़ करवाई गई है। इसमें मुख्तलिफ़ किरदार हैं, जैसे मियाँ बीवी, उनका एक नौकर लल्लू है, उसके अलावा डॉक्टर साहिब है, बच्चा है और हमसाया। ये मुख्तलिफ़ किरदार के मिलने से ये मुकालमा तश्कील होगा और इसमें बताया जाता है कि आराम और सुकून का ज़िंदगी में होना क्यों ज़रूरी है और कितना ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अल्लाह ताला ने भी इंसान के लिए दिन और रात पैदा किए हैं। दिन में इंसान काम करता है और रात उसके सुकून के लिए, उसकी थकावट को कम करने के लिए बनाई गई है, ताकि अगले दिन वो दोबारा से अपने कामों में लग जाए। रात को में सुकून करना बहुत ज़रूरी है। आराम और सुकून के बारे में हम पढ़ना शुरू करते हैं। डॉक्टर साहिब सबसे पहले आते हैं। जी नहीं बेगम साहिबा, तरद्दुद की कोई बात नहीं, मैंने अच्छी तरह मुआयना कर लिया है। सिर्फ थकान की वजह से है, थकावट हो गई है, हरारत बुखार हो गया है। इन दिनों आपके शोहर गालिबन तकरीबन काम बहुत ज़्यादा करते हैं। बीवी डॉक्टर साहिब, इन दिनों क्या, इनका हमेशा से यही हाल है। सुबह 10 बजे दफ्तर जाकर शाम 7 बजे से पहले कभी वापस नहीं आते। डॉक्टर, जब ही तो मेरे ख्याल में उन्हें दवा से ज़्यादा आराम और सुकून की ज़रूरत है। बीवी, 20 मरतबा कई मरतबा कह चुकी हूँ कि इतना काम ना किया करो। नसीबे दुश्मनान, सेहत से हाथ धो बैठोगे मगर खाक असर होता है, कोई असर नहीं होता। हमेशा यही कह देते हैं कि क्या किया जाए, इन दिनों काम बेतनहा जोरों पर है। डॉक्टर, हर रोज़ थोड़ा थोड़ा वक्त आराम और सुकून के लिए ना निकाला जाए तो फिर बीमार पड़कर बहुत ज़्यादा वक्त निकालने की ज़रूरत पड़ जाती है। बीवी, ये बात आपने उन्हें भी समझाई? मैंने कहा, सुन रहे हो डॉक्टर साहिब क्या कह रहे हैं? मियाँ, हूँ। डॉक्टर, जी हाँ, मैंने समझा कि अच्छी तरह से ताकीद कर दी है, नसीहत कर दी है कि दिन भर खामोश लेटे रहें। बीवी, तो ताकीद क्या मैं नहीं करती, मगर उन पर किसी के कहने का कुछ असर हुआ? डॉक्टर जी नहीं, अभी उन्होंने मुझसे वादा किया है कि पूरे तौर से मेरी हिदायत पर अमल करेंगे। और दवा किस किस वक्त देनी है? डॉक्टर जी नहीं, दवा के मुतल्लिक ज़रूरत नहीं है। बीवी, बड़ी मेहरबानी आपकी। डॉक्टर, तो फिर इजाज़त। बीवी, फीस मैं आपको भिजवा दूंगी। डॉक्टर, इसकी कोई बात नहीं, आ जाएगी। बीवी ऊंची आवाज़ से पुकार कर अपने नौकर को कहती, अरे लल्लू, मैंने कहा डॉक्टर साहिब का बैग बाहर कार में पहुंचा दीजिए। डॉक्टर, एक बात अर्ज़ कर दूं बेगम साहिब, मरीज़ के कमरे में शोर गुल, ज़्यादा शोर शराबा नहीं होना चाहिए, इससे असाब पर बुरा असर पड़ता है। खामोशी असाब को एक तरह की तकवीयत बख्शती है, सुकून पहुंचाती है। बीवी, मुझे क्या मालूम नहीं डॉक्टर साहिब, आप इत्मीनान रखें। लल्लू, हजूर। डॉक्टर, उठा लो ये बैग। तो आदाब। बीवी, आदाब। डॉक्टर और मुलाजिम जाते हैं। करीब आकर मैंने कहा, सो गए क्या? मियाँ, हूँ, यूं ही चिपका पड़ा हुआ था, खामोशी से लेटे थे। बीवी, बस बस चुपके ही पड़े रहिए। डॉक्टर साहिब बहुत सख्त ताकीद कर गए हैं कि ना आप बात करें, ना कोई आपके कमरे में बात करे, इससे भी थकान होती है। तमाम वक्त पूरे आराम और सुकून से गुजारे, समझ गए ना? मियाँ, हूँ, कराहता है। बीवी, क्यों, बदन टूट रहा है क्या? जिस्म में दर्द है? मियाँ, हूँ। बीवी, कह दूँ तो दबा दूँ? मियाँ, हूँ। बीवी, सोने को जी चाह रहा है, दिल कर रहा है तो चली जाऊं? मियाँ, अच्छी बात है। कराहता है। बीवी, अच्छा, अगर पीछे किसी चीज़ की ज़रूरत हुई तो अच्छा बुलाने की घंटी पास रखे जाती हूँ। घंटी कहाँ गई? रात मैंने आप यहाँ पर मेज़ पर रखी थी। अल्लाह जाने ये कौन अल्लाह मारा मेरी चीज़ों को उल्ट पलट करता है। अरे लल्लू, देखो ये कौन कवाड़ दरवाज़ा तोड़े जा रहा है, दरवाज़ा खटखटा रहा है। लल्लू, दूर से सक्का है बीवी जी। बीवी, सक्का घर में बहरे दस्ते हैं जो कम वक्त इस जोर से कुंडी खटखटाता है, अल्लाह मारो को इतना ख्याल भी तो नहीं आता। कल से इतनी देर मैं आया तो नौकरी से अलग कर दूंगी। मैं नामुराद को 20 मरतबा कई दफ़ा कहला चुकी हूँ
کہ صبح سویرے ہو جایا کرے، کان پر جوں نہیں رینگتی، کوئی اثر نہیں ہوتا۔ میاں ارے بھائی اب بخشو اسے۔ بیوی بخشوں کیسے، ذرا تنہا دو تو یہ لوگ سر پر سوار ہو جاتے ہیں۔ میاں ہوں۔ بیوی کیوں، زیادہ درد محسوس ہو رہا ہے؟ بیوی یہ کہتی ہے للو سے کہوں آ کر دبا دے۔ میاں او ہو۔ بیوی یہ دیکھو یہاں انگیٹھی پر رکھی ہے، آپ بتائیں آپ آ گئی یہاں، پاؤں تھے اس کے، یہ سب حرکتیں اس للو کی ہیں۔ کمبخت نے قسم کھا رکھی ہے کہ کبھی کوئی چیز ٹھکانے پر نہ رہنے دے گا۔ میاں ارے بھائی کیوں ناحق گل مچا رہی ہو، شور مچا رہی ہو؟ گھنٹی رات میں نے خود میز پر سے اٹھا کر انگیٹھی پر رکھ دی تھی۔ بیوی تم نے اے ہے وہ کیوں؟ میاں ننھا بار بار بجائے جا رہا تھا، میرا دم الجھنے لگا تھا۔ للو آ کر مجھے بلایا ہے بیوی جی، کمبخت اتنی دیر سے آوازیں دے رہی ہوں، کہاں مر گیا تھا؟ للو گودام سے ریٹھے ڈھونڈ رہا تھا، صبح سویرے کہا تھا کمبخت تجھے اب تک ریٹھے مل نہیں چکے؟ جی مہلت بھی ملے، وقت بھی ملے، ادھر گودام میں جاتا ہوں، ادھر کوئی بلا لیتا ہے۔ میاں کواڑ بند کرتی جانا، دروازہ بند کر دو، پیچھے اکیلے میں جی تو نہ گھبرائے گا، دل تو نہیں گھبرائے گا تمہارا؟ تنگ آ کر نہیں بابا نہیں۔ بیوی کہتی ہے ارے ہاں یہ تو میں نے دیکھا ہی نہیں، ڈاکٹر صاحب کھانے کے لیے کیا کیا چیزیں لکھ گئے تھے، کہاں گیا ان کا لکھا ہوا کاغذ؟ اے لو یہ نیچے پڑا ہوا ہے، ابھی کہیں کوڑے میں چلا جاتا تو۔ مالٹڈ ملک، نارنگی کا جوس، ساگو دانے کی کھیر، کیا تیار کروا دوں اس وقت کے لیے؟ میاں جو جی چاہے، جو تمہارا دل چاہے۔ بیوی اس میں میرے جی چاہنے کا کیا سوال، کھانا آپ کو ہے یا مجھے؟ ساگو دانہ بنا دینا تھوڑا سا، بس اس سے کیا بنے گا، یخنی پی لیتے تھوڑی سی، چوزے کی یخنی بنوائے دیتی ہوں، مقوی چیز ہے، صحت بخش ہے، بنوا دو۔ دو قدم چلتی ہے بیوی مگر میں نے کہا دیر لگ جائے گی یخنی کی تیاری میں، چوزہ بازار سے منگوانا ہوگا، اس للو کو تو جانتے ہو، بازار جاتا ہے تو وہیں کا ہو رہتا ہے، وہیں رہ جاتا ہے۔ میاں او ہو۔ بیوی تو پھر یوں کرتی ہوں، صحن میں بچہ پٹ پٹ گاڑی چلانے لگا۔ ارے بھائی اب یہ کیا کھٹ پٹ شروع ہو گئی ہے، شور و گل ہونے لگتا ہے۔ ننھا ہے آپ کا، عید کے روز، عید کے دن میلے میں سے یہ کھلونا گاڑی لے آیا تھا، نہ اس کمبخت کا دل اس سے بھرتا ہے، اس سے دل اس کا بھرتا ہے، خوش ہوتا ہے، نہ وہ کمبخت ٹوٹتی ہے۔ ارے میں نے کہا ننھے نہیں مانے گا نا مراد، چھوڑ اس پٹ پٹ کو، جب دیکھو لیے لیے پھرتا ہے۔ صاحبزادے کا دل کسی طرح پر ہونے نہیں آتا، بھرتا ہی نہیں، شور و گل سے ان کی طبیعت گھبراتی ہے۔ میاں ہوں۔ بیوی کم نہیں ہوا درد؟ بیوی تو میں کہہ رہی تھی، کھانے کا پوچھ رہی تھی، پھر ننھے کی پٹ پٹ کی آواز، پھر وہیں نہیں مانے گا نامراد، ٹھہر جائیے، چھوڑ اپنی پٹ پٹ، بچہ رونے لگا۔ چپ نامراد، اتنا خیال نہیں، ابا بیمار پڑے ہیں، ڈاکٹر نے کہا ہے شور و گل انہیں تکلیف ہوگی۔ چپ، خبردار جو آواز نکالی گلا گھونٹ ڈالوں گی۔ کمبخت کا جو کھیل ہے ایسا ہی بے ڈنگا ہے، چل ادھر، کھینچتی ہوئی لے جاتی ہے۔ میاں اس ہنگامے سے زچ تنگ ہو کر کراہے جا رہا ہے۔ بیوی کی آواز غائب ہوتے ہی کمرے میں جھاڑو پھرنے کی آواز آنے لگتی ہے۔ میاں چونک کر ارے بھائی یہ گرد کہاں سے آنے لگی، لا حول ولا قوت، ارے کیا ہو رہا ہے؟ ملازم کہتا ہے جھاڑو دے رہا ہوں۔ میاں کمبخت دفع ہو جا یہاں سے۔ بی بی جی کا بچہ نکل یہاں سے، کہہ دے ان سے ملازم جاتا ہے، کواڑ بند کر کے جا، دروازہ بند کر کے جا۔ میاں کراہ کر چپ ہو جاتا ہے۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجتی ہے اور بجتی رہتی ہے۔ ارے بھائی کہاں گئی، ارے کوئی ٹیلی فون سننے تو آؤ، لا حول ولا قوت۔ خود اٹھتا ہے، ہیلو میں اشفاق بول رہا ہوں، بیگم اشفاق کسی کام میں مصروف ہیں، اس وقت کمرے میں نہیں ہیں جی، یہاں کوئی ایسا نہیں جو انہیں بلا لائے، میں علیل ہوں، بیمار ہوں۔ کیا فرمایا آپ نے؟ آواز دینے کے لیے ضروری نہیں کہ گلا بھی خراب ہو، آپ پھر کس وقت فون کر لیجئے گا۔ میں نے عرض کیا، بیان کیا، چونکہ میں بیمار ہوں، کمرے سے باہر نہیں جا سکتا۔ زور سے فون بند کرتا ہے، بد تحریف، گستاخ کہیں کی ہوں۔ بیوی مجھے بلایا تھا، ہے تم اٹھے کیوں؟ میاں اتنی آوازیں دیں کوئی سنے بھی، توبہ توبہ، لیٹو لیٹو، میں ذرا گودام میں چلی گئی تھی، للو کو ریٹھے نکال کر دے رہی تھی۔ بلایا کیوں تھا؟ فون تھا تمہارا، کس نے کیا تھا؟ ہوگا کوئی، اب مجھے کیا پتا۔
बीवी, जब उठ ही खड़े हुए थे तो नाम पूछ लेना कोई गुनाह था? मियाँ, मैंने कह दिया था फिर कर लें फ़ोन, मुफ्त की उलझन में डाल दिया। अरे भाई, कोई ऐसा ज़रूरी काम नहीं था वरना मुझे पैगाम ना दे देते। बीवी, अब उसे क्यों कर रोक दूँ मैं? मियाँ, बाबा एक दफ़ा लिख कर भेज दूँ, मैं बीमार हूँ, डॉक्टर ने कहा है मेरे लिए आराम और सुकून की ज़रूरत है। एक रोज़ एक दिन उन साहिबजादे ने नगमा सुराई ना फरमाई तो दुनिया किसी बहुत बड़ी नेमत से महरूम ना हो जाएगी। बीवी, कहे तो देती हूँ मगर कहीं चिढ़ ना जाए। मियाँ, मुनासिब अल्फाज में खिलौना हूँ, मुनासिब अल्फाज में लिखोना हूँ, कराहता है। बेसुरे गाने का शोर जारी है, मियाँ कराह रहा है। बीवी, अरे क्या हो गया नन्हे? जोर से गिर पड़ा, खून निकल आया। खत लिख रही हूँ, अभी आई, चुप हो जा, कराहते हुए यक न शुद्ध दो शुद्ध। ये फारसी ज़बान के अल्फाज हैं जिसमें कहते हैं एक मुसीबत से निकले तो दूसरी मुसीबत में फंस गए। बीवी कहती है तौबा, आप तो बौखला देते हैं। देख रहे हैं खत लिख रही हूँ, बच्चे को चुप क्यों करा सकती हूँ? नामुराद चुप हो जा, खून निकल आया तो क्या क़यामत आ गई? अभी आ रही हूँ, 2 सतरें लिख लूँ। मियाँ, ख़त्म नहीं हुआ खत, ना जाने क्या दफ्तर लिखने बैठ गई हो। बीवी, अभी हुआ जाता है ख़त्म, फ़कीर आता है अब, बाल बच्चे की खैर, राह मौला कुछ मिल जाए फ़कीर को। मियाँ कराह कर कहते हैं बस इन्हीं की कसर कमी रह गई थी हूँ। बीवी, तो अब मैं तो उसे बुला कर ले नहीं आई। अरे तो खुदा के लिए उसे रुखसत तो कराओ। ओ लल्लू, अरे लल्लू। मियाँ, हाय तौबा तौबा हाय। बीवी, अरे नामुराद रेठे फिर कूट लेना, पहले इस फ़कीर को रुखसत तो कर दें। जल्दी जल्दी कराता हुआ घबरा कर उठ बैठता है। मियाँ, मेरी टोपी और शेरवानी देना। बीवी, टोपी और शेरवानी? मियाँ, हाँ मैं दफ्तर जा रहा हूँ, अभी दफ्तर जा रहा हूँ। बीवी, है वो क्यों? मियाँ, आराम और सुकून के लिए, क्योंकि उसे घर में आराम और सुकून की अशद ज़रूरत थी, लेकिन वो माहौल नहीं था, इसलिए वो उठ खड़ा हुआ और तंग आकर कहता है कि मैं दफ्तर जा रहा हूँ आराम और सुकून करने के लिए। इसलिए हमेशा दूसरों का ख्याल रखें, उनके आराम और सुकून का, और ख़ुद भी आराम और सुकून किया करें, आपकी सेहत अच्छी हो सके। ये था आज का हमारा सबक, इसे अच्छी तरह से याद करें। अस्सलाम वालेकुम।